अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपके लिए जो नावल लेकर आए हैं वो जासूसी अदब के शाहकार मुसन्निफ़ मज़हर कलीम M.A. का नावल पाकिशिया क्लब है। ये नावल सस्पेंशन, एक्शन और कहानी तीनों लिहाज से आपको ज़रूर पसंद आएगा और इस नावल में टाइगर ने जिस अंदाज में काम किया वो यकीनन आपको हैरान कर देगा। तो आइए चलते हैं इस नावल की एपिसोड 1 की तरफ। दारुल हुकूमत के सबसे शानदार 6 स्टार होटल के वसी व अरीज़ और इंतहाई खूबसूरत हाल में दारुल हुकूमत के एक मशहूर क्लब की तरफ से इस साल के मुअज़्ज़ज़ शहरियों को इस्तकबालिया दिया जा रहा था। अखबारात में इस इस्तकबालिये के लिए बड़े बड़े इश्तिहारात शाया हो रहे थे। इस क्लब की तरफ से हर साल ये इस्तकबालिया दिया जाता था और अब तो ये रवायत सी बन गई थी कि दारुल हुकूमत में सिर्फ वही मुअज़्ज़ज़ समझा जाता था जिसे इस इस्तकबालिये में शामिल होने का कार्ड मिल जाता था। लेकिन सबसे दिलचस्प और पुरस्कार बात यह थी कि इस क्लब से ताल्लुक़ रखने वाले किसी भी फ़र्द या उसके किसी भी दफ्तर से कोई शख्स भी वाकिफ़ न था, वो सिर्फ उसका नाम जानते थे। पाकिशिया क्लब बस सिर्फ ये 2 लफ्ज़ ही सबसे मुतारफ़ थे, लेकिन पाकिशिया क्लब के मेंबरान कौन हैं, उसकी ऑर्गेनाइजिंग कमेटी में कौन कौन शामिल हैं, उसके मकासद क्या हैं और उनके पास फ़ंड कहाँ से आते हैं, इस बारे में किसी को भी इल्म न था। बस साल के बाद अचानक अखबारात में पाकिशिया क्लब की तरफ से इश्तिहार शाया होता है कि फ़लाँ होटल में फ़लाँ तारीख और फ़लाँ वक्त पर पाकिशिया क्लब दारुल हुकूमत के मुअज़्ज़ज़ीन को इस्तकबालिया दिया जा रहा है। उसके बाद जिसके पास क्लब का कार्ड पहुंच जाता वो बस पूरे शहर में मुअज़्ज़ज़ गर्दाना जाता था और जिसके पास ये कार्ड ना पहुंचता 2 लाख कोशिश करके भी वो कार्ड हासिल ना कर सकता था, इसलिए उसको पुरस्कार क्लब भी कहा जाता था। हर साल कार्ड मुंतखब अफराद को अरसाल किया जाते थे। ये वो लोग होते थे जिन्होंने इस साल में कोई ना कोई ऐसा काम किया होता जो क्लब की नज़र में उनकी इस इस्तकबालिया में शिरकत की वजह समझा जा सकता था। लेकिन उससे भी दिलचस्प बात यह थी कि इस इस्तकबालिये में सिर्फ समाजी तौर पर मुअज़्ज़ज़ अफराद ही शिरकत ना करते थे, बल्कि बाज़ औक़ात ऐसे लोगों को भी ये कार्ड मिलता था जो समाजी हैसियत से माशरे में इंतहाई कमतर मकाम रखते थे। कार्ड की पुष्ट पर कारनामे के मुतालिक चंद सतूर भी टाइप होती थी जिसकी बिना पर उस आदमी को ये कार्ड भेजा जा रहा था और ये ज़रूरी न था कि ये कारनामा सिर्फ मारूफ मानों में नेकी पर मुश्तमिल हो, बल्कि बाज़ औक़ात बड़े बड़े स्मगलरों, मंशियात फरोश और मुजरमों को भी ये कार्ड मिल जाते थे। ये और बात थी कि वो इस कार्ड के मिल जाने के बावजूद उसमें शिरकत न करे, अलबत्ता वो कार्ड की तशहीर सारा साल करते रहते थे। एक लिहाज से ये कार्ड पूरे साल इस आदमी के मुअज़्ज़ज़ होने का एक सर्टिफिकेट समझा जाता था। आजकल भी अखबार में इस साल के इस्तकबालिये के बेहद चर्चे थे और शहर का हर आदमी इस्तकबालिये के लिए कार्ड का मुंतज़िर था। अखबारात के तजस्सुस पसंद सहाफ़ियों, बल्कि एक दो बार तो एक हुकूमत ने भी इस क्लब और इस इस्तकबालिये के पस मंज़र तलाश करने की कोशिशें की, लेकिन तमाम इंक्वायरियों का कोई नतीजा बरामद ना हुआ। होटल वालों को फ़ोन पर इस्तकबालिया के इंतज़ामात का हुक्म दे दिया जाता, फिर इस्तकबालिया पर खर्च होने वाली रकम से भी कहीं ज़्यादा रकम इस होटल के अकाउंट में जमा करवा दी जाती। होटल वाले ऐसे इस्तकबालिये के लिए अपने होटल का इंतखाब बाइसे फ़ख्र समझते थे, इसलिए वो फ़ौरन ही इस्तकबालिये की तैयारियां शुरू कर देते। इस्तकबालिये की पब्लिसिटी भी होटल की तरफ से ही की जाती थी, क्योंकि पब्लिसिटी की रकम भी इनके अकाउंट में शामिल होने वाली रकम में शामिल होती थी। अलबत्ता कार्ड्स वगैरह से होटल वालों का कोई ताल्लुक़ ना होता था। कार्ड बस आम डाक के ज़रिए अफराद तक पहुँच जाते थे। इन पर शहर के मुख्तलिफ डाक खानों की मोहरें मौजूद होती थी और ये भी ज़रूरी न था कि तमाम कार्ड डाक के ज़रिए हों, बल्कि बाज़ औक़ात बस कार्ड मुतल्लिक़ा अफराद की रिहाइशगाहों के लेटर बॉक्सों और बाज़ औक़ात कारों में अचानक नज़र आने लग जाते। इसलिए डाक खानों और लेटर बॉक्सेस की निगरानी का भी कोई नतीजा न निकलता था। चूँकि इस इस्तकबालिये की वजह से आज तक कोई जुर्म या कोई गैर कानूनी बात सामने न आई थी, इसलिए हुकूमत ने भी इसकी तरफ कोई तवज्जो ना दी थी। ऐसे इस्तकबालिये दारुल हुकूमत में गुज़िश्ता 5 सालों से दिए जा रहे थे। इमरान भी इनके मुतालिक अखबारात में पढ़ता रहता था। इस्तकबालिये में शामिल अफराद की तस्वीर और उनके मुतालिक क्वाइफ भी जो तकरीबन तमाम अखबारात शाया करते थे वो भी उसकी नज़रों से गुजरते रहते थे, लेकिन उसे कभी इस तरफ तवज्जो देने की फुर्सत ना मिली थी। लेकिन आजकल वो फारिग था, इसलिए सुबह नाश्ते के वक्त जैसे ही उसकी नज़र अखबार में शाया होने वाले इस्तकबालिये के इश्तिहारात पर पड़ी, उसके लबों पर बेख्तियार मुस्कुराहट रेंगने लगी। उसने फैसला कर लिया कि इस बार वो भी लाज़मन इस्तकबालिये में शरीक होगा, बल्कि सिर्फ वही क्यों पूरी सीक्रेट सर्विस शामिल होगी। सलमान अचानक इमरान ने ज़ोर से आवाज़ देते हुए कहा, क्या बात है,
کتنی بار کہا ہے کتنی گرم چائے نہ پیا کیجیے، الگ گرم ہو جاتا تو آواز بھی اونچی نکلتی ہے۔ سلمان نے دروازے پر نمودار ہوتے ہی برا سا منہ بناتے ہوئے کہا، چھوڑو گرم ٹھنڈی کے چکر کو، کبھی تو باورچی خانے سے بھی باہر نکل آیا کرو۔ پہلے یہ بتاؤ تم معزز ہو یا غیر معزز؟ عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا، میں کیوں غیر معزز ہونے لگا؟ میں تو معزز آدمی ہوں، آل پاک ایشیا باورچی ایسوسی ایشن کا صدر اور آل ورلڈ باورچی ایسوسی ایشن کا چیئرمین، بھلا کیسے غیر معزز ہو سکتا ہے؟ سلمان نے جلدی سے جواب دیتے ہوئے کہا، تمہارے پاس کارڈ آیا ہے کسی پاک ایشیا کلب کا؟ عمران نے بڑے سادہ سے لہجے میں کہا، پاک ایشیا کلب کا کارڈ؟ اوہ، آپ اسی استقبالیہ والے کارڈز کی بات کر رہے ہیں جو ہر سال آتا ہے، مگر میں پھاڑ کر چولہے میں ڈال دیتا ہوں، میں کوئی فقیر تو نہیں ہوں کہ لوگوں کی دی ہوئی روٹی کھاتا پھروں۔ سلمان نے بڑے حقارت بھرے لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا، اس سال بھی آیا کارڈ؟ عمران نے حیرت سے آنکھیں پھاڑتے ہوئے پوچھا، ہاں کل آیا تھا، چولہے میں ڈال گیا، مگر ایک بات ہے، کاغذ بہت قیمتی ہوتا ہے، البتہ میں نے فیصلہ کیا کہ اپنی شادی کا دعوت نامہ اسی قسم کے کاغذ پر چھپواؤں گا۔ سلمان نے سارے لاتے ہوئے جواب دیا، اور اگر اس قسم کا کاغذ نہ ملا تو؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، نہ ملا تو شادی ہی نہیں کروں گا۔ سلمان نے فوراً ہی جواب دیا، چلو ٹھیک ہے، ایک مسئلہ تو حل ہوا، یہ کاغذ بنانے والا کارخانہ میں نے خرید لیا ہے اور اس قسم کے کاغذ کی پروڈکشن بند کر دی ہے، اس آئندہ میرے سامنے شادی کی بات نہ کرنا۔ عمران نے سر ہلاتے ہوئے جواب دیا، آپ نے تو اب پروڈکشن بند کی ہے، میں نے پہلے ہی کاغذ خرید کر بینک کے لاکر میں رکھوا دیا تاکہ آپ جیسے حاسدوں کی آزادانہ چالوں کا مقابلہ کیا جا سکے۔ سلمان نے بڑے مطمئن لہجے میں جواب دیا اور واپس جانے کے لیے مڑنے لگا۔ ارے کہاں جا رہے ہو؟ بات تو سنو، وہ دراصل اس سال استقبالیے کے لیے 2 کارڈ کلب والوں نے مجھے بھیجے تھے، میں نے سوچا تھا کہ چلو ایک کارڈ تمہیں دے دوں، لیکن تم تو لوگوں کی روٹی کھانے جاتے ہی نہیں ہو، اس لیے اب یہی ہو سکتا ہے کہ میں دوسرا کارڈ سپر فیاض کو دے آؤں، اگر وہ بھی معزز آدمی ہے۔ عمران نے بڑے سنجیدہ لہجے میں کہا، اچھا کہاں ہے کارڈ دکھائیے؟ سلمان نے چونکتے ہوئے پوچھا، تم تو پچھلے 5 سالوں سے دیکھ ہی رہے ہو اور چولہے میں ڈال دیتے ہو، اس لیے اب تم نے کیا دیکھنا؟ میں سپر فیاض کو فون کر لوں، وہ یقیناً اس خوشخبری پر اچھل پڑے گا، پھر اسے معزز بنانے کے معاوضے میں کچھ نہ کچھ مل ہی جائے گا۔ عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا اور ریسیور کی طرف ہاتھ بڑھایا، اس کا مطلب ہے آپ سپر فیاض کو مجھ پر فوقیت دے رہے ہیں، یعنی وہ مجھ سے زیادہ معزز ہیں؟ سلمان نے یکلخت غصیلے انداز میں آنکھیں نکالتے ہوئے کہا، ارے یہ بات نہیں، میں تمہیں ہی معزز سمجھتا تھا، آخر تم میرے جیسے معزز کے باورچی ہو، اور معزز پن تو وبائی بیماری کی طرح ہوتا ہے، تھانے دار بھی معزز اور اس کا نوکر بھی معزز، اس کی بیگم تو اور بھی زیادہ معزز، لیکن تم تو خود ہی گھٹیا بننے پر مضر ہو۔ عمران نے بڑے معصوم سے لہجے میں کہا، پہلے تو یہ بات ذہن میں بٹھا لیجئے کہ میں اس لیے معزز نہیں ہوں کہ میں آپ کا باورچی ہوں، بلکہ آپ کو لوگ اس لیے معزز سمجھتے ہیں کہ میں آپ کا باورچی ہوں، اور دوسری بات یہ کہ اگر آپ نے اس غیر معزز سپر فیاض کو مجھ سے زیادہ معزز سمجھا تو پھر مونگ کی دال کی بجائے آلو کی بھجیا کھانی پڑے گی۔ سلمان نے دھمکی دیتے ہوئے کہا، آلو کی بھجیا؟ لا حول ولا قوت، یہ کس چیز کا نام لے دیا؟ مجھے تو یہ نام سنتے ہی موٹے اور پلپلے پیٹوں والے سرمایہ دار نظر آنے لگ جاتے ہیں، بالکل آلوؤں کی طرح۔ اچھا بھائی، تم معزز، تمہارا باپ معزز، تمہارا دادا معزز اور تمہاری ہونے والی اولاد معزز۔ عمران نے فوراً ہی دونوں ہاتھوں سے اپنے کان پکڑتے ہوئے کہا، تو نکالئے کارڈ، بلکہ دونوں مجھے دیجئے، ساتھ والے فلیٹ کا باورچی بھی بڑا معزز ہے، میرا دوست ہے۔ سلمان نے مسکراتے ہوئے کہا، کارڈز؟ ارے وہ تو ابھی مجھے ملے نہیں، وہ کاغذ ہی نہیں مل رہا یار، ایسا کرو تم ہی وہ اپنی شادی کارڈ والا کاغذ ادھار دے دو، کارڈ تو چھپ جائیں۔ عمران نے جلدی سے کہا، ان کی بات مت کیجیے، ان پر تو شادی کا دعوت نامہ چھپ بھی چکا ہے۔ سلمان نے جواب دیا، کیا شادی کا دعوت نامہ چھپ گیا، یعنی شادی ہو رہی ہے؟ اچھا تو یہ بات ہے، ہم سے بھی خفیہ سارا کام کر لیا، کون سی تاریخ ہے؟ اور اصل بات یہ کہ وہ محترمہ کون ہے جنہیں ہمارے جیسے معزز آدمی کے باورچی کی زوجہ منکوحہ بننے کا شرف حاصل ہو رہا ہے؟ عمران نے آنکھیں پھاڑتے ہوئے کہا، زوجہ منکوحہ؟ اتنے بھاری بھرکم الفاظ استعمال کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ میں نے کسی بھینس سے تو شادی نہیں کرنی، لڑکی نہیں کہہ سکتے آپ؟ سلمان نے برا سا منہ بناتے ہوئے کہا، کیا مطلب؟ کہ اب تو میرے فلیٹ کا فرنیچر توڑواؤ گے؟ عمران نے غصے سے آنکھیں نکالتے ہوئے کہا، فرنیچر توڑواؤں گا؟ میں سمجھا نہیں۔ سلمان کے چہرے پر حقیقی تعجب موجود تھا۔ جب لڑکی آئے گی تو فرنیچر نہیں ٹوٹے گا تو اور کیا ہوگا؟ لڑاکا کی مؤنث لڑکی ہی ہوتی ہے نا؟ عمران نے جواب دیا، ایک تو آدمی کسی جاہل کا باورچی بن جائے تو دوہری مصیبت میں پھنس جاتا ہے، جناب لڑاکا کی مؤنث لڑاکی ہوتا ہے، لڑکی نہیں ہوتا۔ سلمان نے جھلائے ہوئے لہجے میں کہا، اچھا بھائی، صرف الف کی کمی ہوتی ہے، وہ ڈنڈے سے پوری ہو جاتی ہے، ڈنڈے کی شکل بھی تو ایسی ہوتی ہے، بہرحال وہ لڑاکی یا بغیر ڈنڈے کی لڑکی ہے، کون
इमरान ने सर हिलाते हुए कहा, यही तो मसला है, बेशुमार है, मुझसे तो इंतखाब करना ही मुश्किल हो रहा है, बड़ी बड़ी सिफारिशें आ रही हैं इंतखाब के लिए, इसलिए मैं बेगौर व फिक्र कर रहा हूँ, लेकिन आप वो कार्ड वाली बात गोल कर गए। सलमान ने आंखें मटकाते हुए कहा, वाह, यानी बेशुमार लड़कियाँ तुमसे शादी के लिए तैयार है, इसके लिए मुझे बताओ, मैं इंतखाब कर देता हूँ। इमरान ने कहा, इंतखाब और आप करेंगे? रहने दीजिए, ये आपका काम नहीं है, इंतखाब तो वही कर सकता है जो जिसका मयार अच्छा, और आपका मयार मैं अच्छी तरह जानता हूँ। सलमान ने मुंह बनाते हुए जवाब दिया। फिर इससे पहले कि इमरान कोई जवाब देता, मेज़ पर रखे हुए टेलीफोन की घंटी बज उठी और इमरान ने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। यस, मुअज़्ज़ज़ बावर्ची का गैर मुअज़्ज़ज़ मालिक बोल रहा हूँ। इमरान ने रिसीवर उठाते ही कहा, इमरान, मैं जूलिया बोल रही हूँ। दूसरी तरफ से जूलिया की आवाज़ सुनाई दी, अरे अरे, मैंने तो अभी तक कुछ लिया ही नहीं, आप सलमान से पूछ लें, सुबह से फ्लैट में मौजूद हूँ, आप खामखा मुझ पर इल्ज़ाम लगा रही हैं। इमरान ने फ़ौरन ही कहा, क्या बकवास है, क्या तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया है? दूसरी तरफ से जूलिया ने फाड़ खाने वाले लहजे में कहा, अरे एक तो आप मुझ पर इल्ज़ाम लगा रही हैं मैंने जूलिया है, वो वापस कर दूँ, इधर दिमाग भी मेरे ही ख़राब बता रही हैं, कमाल है, ये तो सरासर जाती है, ये लेने देने का काम सलमान ही करता है, आखिर गैर मुअज़्ज़ज़ मालिक का मुअज़्ज़ज़ बावर्ची है। इमरान ने जूलिया के नाम को उल्टे मानी पहनाते हुए कहा, तुम्हारी ये बेमौका बकवास खामखा दूसरों को गुस्सा दिला देती है। जूलिया ने गुस्सीले लहजे में कहा, मौका बेमौका के लिए आप चार्ट बना कर ना भिजवा दीजिए, ताकि कम से कम मुझे तो पता चले कि बकवास का मौका कौन सा होता है। इमरान ने शरारत भरे लहजे में कहा, सुनो, मैंने एक अहम बात के लिए फ़ोन किया, तुम्हारी बकवास सुनने के लिए नहीं। या मेरे फ्लैट में सारे मेंबर इकट्ठे हैं और सब का फैसला है कि इस बार पाकिस्तान क्लब की तरफ से जो इस्तकबालिया दिया जा रहा है उसमें सब ने लाजमन शिरकत करनी है। जूलिया ने एक ही सांस में इतना लंबा फिक्रा बोल दिया, तो मैंने कब मना किया? शिरकत से इस्तकबाल ही करना है ना, बाजार से हार खरीदो और होटल के गेट पर खड़े हो जाओ इस्तकबाल के लिए। अरे हाँ, मेरा बावर्ची आगा सलमान पाशा के गले में ज़रूर 2-4 हार डाल देना, आखिर वो मेरा बावर्ची है, किसी सरमाएदार का नहीं। ऐसा साहिब कमाल बावर्ची कम से कम इस सदी में तो पैदा हो नहीं सकता, जो बगैर रकम वसूल किए गुज़िश्ता कई सालों से खाना भी खिला देता है, नाश्ता भी करा देता है और गरम गरम चाहे भी। इमरान की ज़बान चल पड़ी, इस्तकबाल नहीं करना, इस्तकबालिये में शिरकत करनी है। और सुनो, मज़ीद बकवास की ज़रूरत नहीं, फ़ौरन हम सब के लिए कार्ड्स का बंदोबस्त करो। जूलिया ने फाड़ खाने वाले लहजे में कहा, मैं 2 काम इकट्ठे नहीं कर सकता, या बंद कर सकता हूँ या कुशाद कर सकता हूँ, ये नहीं खोल सकता हूँ। बैक वक्त खोलना और बंद करना मेरे बस से बाहर है। अलबत्ता ये काम सुपर फ्याज बड़ी महारत से करता है। आदमी बंद किए, जेब खोल दी, जेब बंद की और आदमी खोल दिए। तुम ऐसा करो, इन कामों के लिए सुपर फ्याज से रजू करो। इमरान ने लफ्ज़ बंदोबस्त को इस्तेमाल करते हुए कहा, तुम चाहे फ्याज से कहो या X2 से, हमें तो शिरकत के लिए कार्ड्स चाहिए और बस। जूलिया ने चीखते हुए कहा और इसके साथ ही रब्ता ख़त्म हो गया। इमरान ने एक तवील सांस लेते हुए रिसीवर रख दिया। सलमान इस दौरान कमरे से जा चुका था, लेकिन जैसे ही इमरान ने रिसीवर क्रैडल पर रखा, सलमान की आवाज़ दूर से सुनाई दी, मेरे कार्ड का भी बंदोबस्त होना चाहिए, वरना खाना पीना बंद और फाका खुल जाएगा। सलमान ने धमकी देने वाले लहजे में कहा, या अल्लाह, ये मैं किस मुसीबत में फंस गया, काश आज अखबार ही ना छपा होता, या छपा होता तो आज मेरे बाकू के पेट में दर्द हो जाता, या मेरे हाकर के ना होता तो सीक्रेट सर्विस के मेम्बरान को अखबारात देने वाले हाकर की हड़ताल पर चले जाते। कुछ ही ना हुआ, लेकिन अब ये कार्ड्स कहाँ से आएंगे? इमरान ने बड़े बेचारगी के इस अंदाज में बड़बड़ाते हुए कहा, और इसके साथ ही उसने रिसीवर उठाया और ब्लैक ज़ीरो के नंबर डायल करने शुरू कर दिए। X2। दूसरी तरफ से ब्लैक ज़ीरो की मखसूस आवाज़ सुनाई दी, जनाब X2 साहब, क्या ऐसा नहीं हो सकता कि आप X11 बल्कि X13-14 बन जाएं? 2 से अब काम नहीं चलेगा, उम्मीदवार बहुत हो गए हैं। इमरान ने अपने असल लहजे में कहा, ओह इमरान साहब, ये किसके उम्मीदवार इतने पैदा हो गए हैं? दूसरी तरफ से ब्लैक ज़ीरो ने अपनी असल आवाज़ में हंसते हुए कहा, पाकिस्तान क्लब के कार्ड की मैंने तो सोचा था चलो 2 से फ़ायदा हो जाएगा, एक तुम और एक मैं मुअज़्ज़ज़ बन जाएंगे, लेकिन अब सीक्रेट सर्विस ने भी मुअज़्ज़ज़ बनने का फ़ैसला कर लिया, और वो मिस्टर सलमान भी। और अगर ये हाल रहा तो सुपर फ्याज, जोसेफ दी ग्रेट और जवाना दी लॉर्ड, ये सब कब पीछे रहने वाले हैं? इसलिए तो कह रहा हूँ कि आप X2 की बजाय X13-14 बन जाएँ, तभी मसला हल हो सकता है। इमरान ने ऊँखे से लहजे में कहा, वाकई इमरान साहब, ये पाकिस्तान क्लब और इसकी तरफ से देने दिलाने वाले इस्तकबाल का असल चक्कर क्या है? ये कौन लोग हैं और क्यों हर साल इस तरह ये ड्रामा रचाते हैं? ब्लैक ज़ीरो ने संजीदा होते हुए कहा, अरे अरे भाई, इस कदर संजीदा होने की ज़रूरत नहीं, जो कोई भी हो अपने घर से खर्च करते हैं, चंदा नहीं मांगते, अतिया नहीं किसी से इकट्ठा करते, सरकारी कुवत नहीं लेते। ज़रा जदीद दौर है, पुराने ज़माने में हातम ताई साहब ये काम किया करते थे,
اور بس پورے شہر کو کھانا کھلاتے ہیں تھے۔ عمران نے جلد جلد بولتے ہوئے کہا، میں نہیں مانتا عمران صاحب کہ اس طرح بے مقصد کوئی اتنے زیادہ پیسے خرچ کرے۔ اور آپ کس منزل پر بیٹھے ہیں؟ فیاض کی ڈیوٹی لگائیں گے اور سپر فیاض آپ کی طرف ہی ہے نا؟ بلیک زیرو نے ہنستے ہوئے کہا، ارے کہیں دانش منزل میں موجود دانش کار کا سارا سٹاک اکیلے ہی ہضم تو نہیں کر گئے؟ اتنی جلدی تو تم پہلے مطلب نہ سمجھا کرتے تھے۔ بہرحال سر سلطان سے کہہ کر یہ انکوائری ڈیڈی کے ذمہ لگا دو، پھر دیکھو پردہ غیب سے کیا ظہور پذیر ہوتا ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ اپنے ممبران کو بھی کہہ دو کہ اس استقبالیے سے دور رہیں، ورنہ وہ خواہ مخواہ میری جان کھاتے رہیں گے۔ عمران نے کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ اس کے لبوں پر شریر مسکراہٹ تیر رہی تھی۔ چونکہ آج کل وہ ویسے بھی فارغ تھا، اس لیے اس نے بھی سوچا کہ چلو سپر فیاض کے ساتھ رہ کر پاکیشیا کلب کو تلاش کیا جائے، اور پھر سپر فیاض سے انکوائری میں مدد ملنے کی امید تھی، اس لیے اس نے خود ہی بلیک زیرو کو راستہ بتا دیا تھا۔ سلیمان ذرا ایک گرم گرم چائے لے آؤ، تمہارے لیے کارڈ کا بندوبست کر دیا گیا۔ عمران نے اونچی آواز میں سلمان کو پکارتے ہوئے کہا۔ سلمان نے تھوڑی ہی دیر میں چائے بنا کر لے آیا۔ اس کے ہاتھ میں چائے کے برتن تھے اور چہرے پر عمران کی بات کے اثرات کی بڑی خوشگوار سی مسکراہٹ تھی۔ چائے گرم ہے؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، ہاں بالکل گرم ہے، لیکن سلمان نے چائے کی پیالی تیار کر کے عمران کے سامنے رکھتے ہوئے کہا، جب 4 کارڈ چھپ جائیں تو پھر 5ویں کی گنجائش فوراً ہی پیدا ہو جاتی ہے، میرا مطلب ہے کل خانی کا کارڈ۔ عمران نے چائے کی پیالی اٹھاتے ہوئے مسکرا کر کہا، سلمان کا 4 شادیوں کے تصور میں گلاب کے پھول کی طرح کھلا ہوا چہرہ عمران کا جواب سنتے ہی یکلخت مرجھا گیا اور عمران بے اختیار کہہ مار کر ہنس پڑا۔ دور سے پولیس کی گشتی کار کی مخصوص گھومتی ہوئی لائٹ کو دیکھتے ہی سڑک کے کنارے پر کھڑا ڈائی جان چونک کر تیزی سے پیچھے ہٹا، پھر جلدی سے سائڈ پر رکھے ہوئے گندگی کے بڑے سے ڈرم کی سائڈ میں اس طرح بیٹھ کے جیسے وہ چھپنے کی کوشش کر رہا ہو۔ اس کے بال بری طرح بکھرے ہوئے تھے، شیو بڑی ہوئی تھی، اس کے دانت گہرے پیلے رنگ کے اور جسم پر لباس بھی پرانا اور پھٹا ہوا تھا۔ اس کے پشت پر سیاہوں جیسا مخصوص تھیلا لدا ہوا تھا، پیروں میں فل بوٹ تھے، لیکن وہ بھی اپنی ظاہری شکل و صورت سے ایسے لگ رہے تھے جیسے انہیں گندگی کے ڈھیر سے اٹھایا گیا ہو۔ کار کی لائٹیں نزدیک آتی گئی اور پھر چند لمحوں بعد اس ڈرم کے سامنے پہنچ کر کار کی بریکیں چڑچڑائیں اور کار روک گئی۔ یہ واقعی پولیس کار تھی۔ اس سے چھپنے کے لیے ڈائی جان پیچھے ہٹا تھا، لیکن شاید پولیس کار میں بیٹھے ہوئے افراد نے اسے تیزی سے پیچھے ہٹتے دیکھ لیا تھا۔ کار رکتی، اس میں سے 4 پولیس افیسر ہاتھوں میں ریوالور سنبھالے تیزی سے نیچے اترے تو ڈائی جان ایک طویل سانس لیتا اٹھ کھڑا ہوا۔ ظاہر ہے اب چھپنا فضول تھا۔ ہینڈز اپ، ایک پولیس افیسر نے اسے للکارتے ہوئے کہا۔ ڈائی جان نے ہونٹ بھینسے ہوئے دونوں ہاتھ سر سے بلند کر لیے۔ کون ہو تم؟ پولیس افسران نے طاقتور ٹارچ جلا کر روشنی اس پر ڈالتے ہوئے کہا۔ ٹارچ کی روشنی اتنی تیز تھی کہ ڈائی جان کی آنکھیں بے اختیار چندھیا گئی۔ اسے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے اس کی آنکھوں کے عین سامنے سورج پوری آبتاب سے چمکنے لگا ہو۔ میں سیاہ ہوں، ڈائی جان نے اسی طرح آنکھیں بند کی اور ہاتھ اٹھاتے ہوئے جواب دیا۔ اوہ واقعی یہ تو غریب سا سیاہ لگتا ہے، ایک پولیس افیسر نے کہا۔ ادھر سڑک پر آؤ، ہاتھ گرا دو، دوسرے پولیس افیسر نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی ٹارچ بجھ گئی۔ سڑک پر موجود بجلی کے کھمبے پر چونکہ ایک ہلکی پاور کا بلب جل رہا تھا، اس لیے وہاں قدرے روشنی موجود تھی۔ ڈائی جان نے ہاتھ نیچے کیے اور پھر قدم آگے بڑھاتا ہوا سڑک پر آ گیا۔ بغیر کاغذات کے ہو؟ ایک پولیس افیسر نے اسے غور سے دیکھتے ہوئے کہا۔ جی نہیں، میرے پاس کاغذات موجود ہیں، بالکل صحیح کاغذات ہیں، ڈائی جان نے بڑے مطمئن لہجے میں کہا۔ لیکن پھر تم ہمیں دیکھ کر چھپ کیوں گئے تھے؟ ایک نے طنزیہ انداز میں پوچھا۔ جی اگر اپنا راز نہ ہو تو سچ بتاؤں، ڈائی جان نے کہا۔ ہاں یہ سچ بتا دو، کیا چکر ہے؟ تمام پولیس افیسرز نے بیک زبان ہو کر کہا۔ مجھے جاننے سے پہلے ایک پاکیشیائی نے بتایا تھا کہ پاکیشیا کی پولیس بہت ظالم ہے، وہ سیاحوں کے ساتھ بہت برا سلوک کرتی ہے، ان سے چیزیں چھین لیتی ہے، ڈائی جان نے کہا۔ اوہ تو تم اس لیے چھپ رہے تھے؟ کیا نام ہے تمہارا؟ ایک پولیس افیسر نے مسکراتے ہوئے کہا، جبکہ باقی ڈائی جان کی بات سن کر خاموش ہو گئے تھے۔ میرا نام ڈائی جان ہے، میں گریٹ لینڈ کا رہنے والا ہوں، یہ دیکھو میرے کاغذات۔ ڈائی جان نے اپنی پتلون کی جیب سے ایک پلاسٹک کا پرانا سا لفافہ نکالتے ہوئے کہا، اور پولیس افیسر نے ٹارچ جلا کر اس کے کاغذات کو بغور چیک کرنا شروع کر دیا۔ کاغذات واقعی اصل اور درست تھے۔ ٹھیک ہے، تمہارے کاغذات درست ہیں، لیکن ہم تمہاری تلاشی لیں گے، پولیس افیسر نے اس بار قدرے نرم لہجے میں کہا۔ جی بالکل لے لیں، میں غریب سیاہ ہوں، بس سیاحت میرے خون میں شامل ہے، اس لیے میں کہیں ایک جگہ ٹک کر نہیں رہ سکتا، میرے پاس رقم وغیرہ نہیں ہے، میں تو مزدوری کر کے اور چندہ وغیرہ مانگ کر گزارا کرتا ہوں، ڈائی جان نے کمر پر لدا ہوا تھیلا اتار کر سامنے رکھتے ہوئے کہا۔ ایک پولیس افیسر نے اس کے جسم کی تلاشی لی، اس کے بعد انہوں نے تھیلا کھولا تو اس میں
पुराने लिबास के 2 जोड़े, एक छोटा सा ट्रांसमीटर और दूसरा आम इस्तेमाल का सामान था। पुलिस ऑफिसर ने ट्रांसमीटर का बटन ऑन किया तो उसमें से हल्की हल्की मौसीकी बरामद होने लगी। पुलिस ऑफिसर ने इत्मीनान भरे अंदाज सार हिलाते हुए बटन ऑफ कर दिया। ठीक है, कोई मशकूक चीज़ नहीं, लेकिन एक बात बताओ, तुम शहर से निकल कर इधर वीराने में क्यों आ गए हो? पुलिस ऑफिसर ने कहा, जनाब मैंने सोचा कि वहाँ शहर में अगर इसमें किसी फुटपाथ पर सोऊंगा तो रात को पुलिस मुझे तंग करेगी, इसलिए मैं शहर से बाहर आ गया ताकि यहाँ किसी मुनासिब जगह पर सोकर रात गुजार लूँ। डाईजान ने बड़े मासूम से लहजे में कहा, ओके जाओ सो जाओ। पुलिस ऑफिसर ने हंसते हुए कहा और फिर उसने अपने साथियों को इशारा किया और डाईजान को छोड़कर तेज से कार की तरफ बढ़ गए और चंद लम्हों बाद कार तेजी से आगे बढ़ गई और डाईजान के लबों पर जहरीली सी मुस्कुराहट उभर आई। उसने जल्दी से अपना सामान समेटा और फिर बैग उठाया और वापस मुड़ा और उसने वहीं ड्रम के पास ही अपना बैग सराहने रखा और लेट गया। चंद लम्हों बाद कार वापस आई, एक बार फिर वहीं रुकी। कार में से टार्च जलाकर डाईजान को देखा गया, फिर टार्च बंद हुई और कार एक झटके से आगे बढ़ गई। चंद लम्हों तक डाईजान इसी हालत में पड़ा रहा, फिर वो जल्दी से उठा, उसने बैग से वही ट्रांसमीटर निकाला और उसकी नाप तेजी से घुमाने लगा। जल्द ही डायल पर एक सुर्ख रंग का नुक्ता जल उठा और डाईजान ने नाप घुमाना बंद करके एक बटन दबा दिया। दूसरे लम्हे ट्रांसमीटर से ट्रांसमीटर जैसी टू टू की आवाज़ें निकलने लगी। हेलो हेलो डाईजान कॉलिंग यू। डाईजान ने बार बार ये फिक्रा दोहराना शुरू कर दिया। यस बॉस विक्टर अटेंडिंग। ट्रांसमीटर से अचानक एक बारीक सी आवाज़ उभरी। लहजा गैर मुल्की था। विक्टर ऑपरेशन किस पोजीशन में है? मैंने गश्ती पुलिस को मुतमिन करके वापस भेज दिया है, डाईजान ने कहा। हम आपकी कॉल के मुंतज़िर थे, ऑपरेशन के लिए तमाम इंतजामात मुकम्मल हैं, दूसरी तरफ से कहा गया। ओके, फिर इसे मुकम्मल करके वापस आओ, मैं स्पेशल पॉइंट पर मौजूद हूँ, डाईजान ने कहा। यस बॉस, दूसरी तरफ से कहा गया और डाईजान ने ओवर एंड ऑल कहकर ट्रांसमीटर ऑफ कर दिया और वो ट्रांसमीटर बैग में डालकर उसने बैग बंद कर दिया। फिर बैग को उठाए वो जल्दी से सड़क पर आया और खंबे के करीब रुककर दाएं तरफ देखने लगा। तकरीबन 10 मिनट बाद अंधेरे में एक कार ह्योला सा सड़क पर आता दिखाई दिया और डाईजान चौकन्ना हो गया। कार चंद लम्हों बाद उसके करीब आकर रुक गई। उधर ड्रम के साथ लिटा दो, डाईजान ने कार रुकती तेज लहजे में कहा। दूसरे लम्हे कार में से 2 गैर मुल्की नीचे उतरे। उन्होंने अकबी सीट में से एक लाश को बाहर घसीटा, उसके जिस्म पर बिल्कुल डाईजान जैसा लिबास था। डाईजान की रहनुमाई में वो उसे उठाए जल्दी से साइड में मौजूद गंदगी के ड्रम के पास ले आए, फिर उस लाश को ड्रम के साथ लिटा दिया गया। डाईजान ने उसकी पोजीशन दुरुस्त की और उसके बाद उसने अपनी जेब में मौजूद वही कागजात वाला लिफाफा निकाला और उसे इस लाश की जेब में डालकर उसने अपने बैग में से वो ट्रांसमीटर निकाल लिया। लाश के आने वालों में से एक ने जेब से उसी जैसा ट्रांसमीटर निकाल कर थैले में डाला, फिर थैला बंद करके उसे लाश के सर के नीचे इस तरह रख दिया था जैसे कोई शख्स थैला सर के नीचे रखे सो रहा हो। सब कुछ चेक कर लिया है ना? डाईजान ने मुड़कर अपने साथी से कहा। आप भी फिक्र रहें, पुलिस को मामूली सा शक भी ना पड़ेगा, वो यही समझेंगे कि आपको सोते सोते हार्ट अटैक हुआ है और आप चल बसे। मेडिकल रिपोर्ट भी यही आएगी और मेकअप के लिए जो मटेरियल इस्तेमाल किया गया है वो यहाँ इस मुल्क में चेक ही नहीं किया जा सकता, उसके साथी ने कहा। और डाईजान ने इस लाश पर एक नज़र डाली और तेज से मुड़कर कार की तरफ बढ़ गया। आप जल्दी से निकल चलो, गश्ती पुलिस मुसलसल चक्कर लगाती रहती है और इसके आने से पहले हमने यहाँ से निकल जाना है, डाईजान ने कार में बैठते हुए कहा। और ड्राइविंग सीट पर बैठे हुए आदमी ने कार को आगे बढ़ाया और फिर तेज़ी से मोड़ कर वापस चला। उसने इस वक्त तक उसकी हेडलाइट्स न चलाई जब तक वो इस मेन रोड से निकलने वाली एक बाई रोड पर ना मुड़ गया। बाई रोड पर मुड़ते ही उसने लाइट जला दी और डाईजान भी, जो अब तक बड़ा चौकन्ना बैठा हुआ था, इत्मीनान की एक तवील सांस लेकर ढीला होकर बैठ गया। उसके लबों पर पुरअसरार मुस्कुराहट थी। तो डाईजान अब ख़त्म हो गया, अब ब्लू बर्ड वाले डाईजान को तलाश ना कर सकेंगे, डाईजान ने मुस्कुराते हुए ड्राइवर से मुखातिब होकर कहा। ड्राइवर ने भी मुस्कुराते हुए सर हिला दिया। कमरे का दरवाज़ा खुला तो सोफे पर नीम दराज एक खूबसूरत और नौजवान गैर मुल्की लड़की चौंक कर सीधी हो गई। आओ डेविड, कैसे आना हुआ? लड़की ने एक नौजवान लड़के को देखते ही हैरत भरे लहजे में कहा। मादाम, इंतहाई हैरत अंगेज़ खबर लाया हूँ, नौजवान ने कहा। क्या खबर? मादाम ने चौंक कर कहा। इतनी देर वो उसके सामने मौजूद सोफे पर बैठ गया। मादाम, डाईजान मार गया है, रात उस पर सोते हुए दिल का दौरा पड़ा है। डेविड ने ये जब खबर सुनाई जैसे को बहुत बड़ा इंकशाफ कर दिया और वाकई ये खबर मादाम के लिए एक धमाका सी साबित हुई। वो चलकर सोफे से खड़ी हुई हैरत और बेयकीनी के मिले जुले तासुरात ने उसका खूबसूरत चेहरा बिगाड़ दिया था। क्या कह रही हो? क्या तुम नशे में तो नहीं हो? मादाम के लहजे में घुर्राहट थी। ओह मादाम, भला मैं आपके सामने गलत बात कैसे कह सकता हूँ? डेविड ने कदरे सहमे हुए लहजे में कहा। तो फिर ये कैसे मुमकिन है जो कुछ तुम कह रहे हो?
ایسا ممکن ہی نہیں ہے۔ مادام نے ہونٹ کاٹتے ہوئے کہا، مادام ایسا ہو چکا ہے، میں پوری تفصیل لے کر آیا ہوں اور ساتھ ہی فوٹوگراف بھی، یہ دیکھیے۔ ڈیوڈ نے کہا اور اس نے جیب سے ایک لفافہ نکال کر مادام کی طرف بڑھا۔